बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, टॉप लीडिंग उर्दू इस्लामाबाद से मैं हूं आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के फंक्शनल लीडर, एक बूम लीडर जिन्हें नौजवान बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और स्पेशली इमरान खान साहब के अंदर जाने के बाद, कहाँ जाने के बाद आप समझ ही रहे हैं, आवाम की पूरी नज़रें शहीर सियालवी साहब की तरफ हैं। और आपको बताता चलूँ कि PTI के मोस्टली कारकुनान इनकी तरफ आ गए हैं। जी हाँ, ये अंदर की बात है। तो नाज़रीन ग्रामी, ये हर स्टेज के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब के भी ख़िलाफ़ बोलते हुए नज़र आते हैं और मौलाना शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी, मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ भी, और स्पेशली नवाज शरीफ के साथ तो इनकी ऐसे दुश्मनी है कि जैसे एक सांप और न्योले की होती है। तो अब तो चूँकि हालात बदल गए हैं, शहबाज शरीफ साहब ने भी फ़लस्तीन के हक़ में बयान दिया और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बयान तो नहीं, पूरी तकरीर कर दी। तो आइए अब पूछते हैं कि इनका ज़ाविया चेंज हुआ है कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम अब्बासी साहब, बहुत करम अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपके माथे पे सलवट नहीं है, उसकी क्या वजह है? अब मुझे समझ नहीं आ रही आपने मुझे सांप कहा या नेवला कहा है। देखिए, दोनों में से एक तो है ना। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, आपने कहा शहबाज शरीफ साहब का फ़लस्तीन पे स्टेटमेंट आई है। मैं कहता हूं ये अपने भगोड़े भाई को बोले कि तुम लंदन में जाके दफ़ा होकर मरे हुए, तुम्हारे प्लेटलेट्स ऊपर नीचे नहीं हो रहे पिछले 5 साल से, अब हुकूमत तुम्हारी बनती हुई नज़र आ रही है, तुम्हें कोई ग्रीन सिग्नल नज़र आया, तो भाई ये बयान फ़लस्तीन के हक़ में उस बरतानिया में जाके दो जिस बरतानिया के एक हिंदुत्वा लॉबी के RSS की पैदावार एक दहशतगर्द वज़ीर आज़म ने दिया इसराइल के हक़ में और हमास की मजम्मत की। हम उसके मुंह पे जाके बोलो, उसकी रियासत में खड़े हो कि वहाँ जमहूरियत है, वहाँ लोग बोल सकते हैं। मियाँ साहब आप क्यों नहीं बोल रहे? वहाँ बोलो ना कि इसराइल एक नाजायज़ रियासत है, हम तस्लीम नहीं करते। यहाँ आके बयान दोगे, यहाँ आके अपने जलसे में यही चूरन मंजन बेचोगे? भाई ये 2 नंबरियाँ नहीं चलेंगी। जब हुकूमत में थे तब कहाँ थे? 16 महीने में हमें फ़लस्तीन और कश्मीर के लिए तुम्हारी एक ज़ोरावर आवाज़ नज़र नहीं आई। 54 करारदादें 3 दिन में मंजूर हुई इनकी हुकूमत के आखिरी दिन में। उन 3 करारदादों में से फजल रहमान की PDM की हुकूमत थी, एक करारदाद भी ये मंजूर नहीं हुई कि जनाब आली हम इस्लाम का नफाज करने जा रहे हैं। इन सब का इस्लाम मजहबी जमातों का तभी ख़तरे में होता है जब इन्हें हुकूमत नहीं मिलती या अपोजिशन में होते हैं। ड्रामेबाजी हैं इन लोगों की। मैं कदर करता हूँ मौलाना साहब की कि वो मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हैं, इनके बुज़ुर्गों का बड़ा रोल था ख़त्म नबूवत के लिए। लेकिन अब वही बात है, बाप का इल्म बेटे को गर नाज़बर हो, फिर पिसर काबिल मीरास से पिदर क्यों करो? ये सारी मजहबी जमातों का यही हाल है। मरूसी सियासत ले डूबी है हमारे पाकिस्तान को, इसके निज़ाम को। इन्हें जब बनाया सब कुछ प्लेट में मिल जाता है ना, फिर ये पड़ जाते हैं प्राडो के पीछे, प्रोटोकॉल्स के पीछे, हेलीकॉप्टर के पीछे। कभी साइकिल चलाते हुए आ रहे होते, कभी ट्रैक्टर चलाते हुए आ रहे होते, ख्वाब हेलीकॉप्टर के देखे होते। ये ड्रामेबाजियाँ जानबूझ के करते हैं। भाई अवाम को ना इस्लाम का नाम बेचो उसके सामने, अवाम को सच बताओ, हक़ाइक़ बताओ, और इस्लाम का हकीकी मैनों में दफ़ा कर सकते हो तो करो, नहीं तो ये नहीं कि 50,000 दोगे तो मैं तकरीर करने आऊँगा। ये सब ने ये ड्रामेबाजी लगाई हुई है। अच्छा सियालवी साहब, अब तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने साफ बोला है कि अगर हमारे जो अदारे हैं वो नहीं सपोर्ट करते फ़लस्तीन के साथ तो हमें अलाउ करें, हम जाएंगे, हमारे कारकुनान जाएंगे और हम जाकर फ़लस्तीन में सरेआम हमास की सपोर्ट करेंगे। वो जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके धरना दे के धज्जियां उड़ा देता है ना अदालतों की, जिस तरह से ये सारी सियासी जमातें जाके शलवारें लटका आती हैं जाके सुप्रीम कोर्ट के बाहर, इस तरीके से आके धरना दो, इनको बोलो 2 रास्ता हमें, फॉरेन ऑफिस को एक्टिव करो। मैं कहता हूँ इनका क्या, फिर मौलाना साहब का क्या, बाकी जमातों का क्या, 22 करोड़ अवाम जाने को तैयार होगी, हमारे बच्चे जाने को तैयार होंगे। हमने अपने बच्चों के नाम सलाहुद्दीन रखे हुए, किसी ने शहाबुद्दीन रखा हुआ है, किसी ने नूरुद्दीन रखा हुआ है। हम लोगों ने बच्चों की आज से तरबियत इसी अंदाज़ में करना शुरू कर दी है कि एक ने दोबारा जो है ना खैबर की तरह फिर वहाँ जाना है, बैतुल मक़दस जाना है, और हम लोगों ने लाल चौक श्रीनगर तक जाना है इंशाअल्लाह ताला। हम लोगों ने अपना हिसाब बराबर करने हैं, अपनी ज़मीनें वापस लेनी है, अपने बाबरी मस्जिद दोबारा तामीर करवानी है। हम लोगों ने ये नहीं चलेगा काम कि आप लोग बस बयान दे दें हम जाने को तैयार हैं। तैयार नहीं, आप ज़बरदस्ती रास्ता लें इनसे, यानी बोलो आप नहीं तो फिर कब? हम लोगों ने करतब दिखाने के लिए रखे हुए सारे जहाज़, टैंक वगैरह, सारे उम्मत मुस्लिमा के ममालिक ने। अफगानिस्तान ने कितना अच्छा बयान दिया कि हमें रास्ता देना अरब लीग, हम जाने को तैयार हैं। नहीं, यही बात तो मौलाना फजलुर रहमान ने भी बोली है, तो अच्छी की है, खैर मकदम करते हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं। मैं बिल्कुल इस बात पे, देखें, नामूस रिसालत, ख़त्म नबूवत, फ़लस्तीन और नज़रिया पाकिस्तान पे तो हमारा किसी से सियासी इख्तिलाफ नहीं है। हमारा सवाल ये है कि इस्लाम आपको सिर्फ अपोजिशन में याद क्यों आता है? हुकूमत में रहते हुए आप लोग क्यों नहीं इस तरह के काम करते, इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करते इस तरह की चीज़ों को?
ہمارا سوال یہ ہے. شہری سالوی صاحب میرا بھی یہی سوال ہے. دیکھیں اب آپ حکومت میں نہیں ہیں, بڑا دبنگ سٹائل سے آپ پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں, بولتے بھی ہیں, تو جب یہ وٹے سٹے کی شادی ہو جائے گی کہیں جھکاؤ تو نہیں آ جائے گا؟ نہیں آئے گا. ہم لوگوں نے اگر بکنا ہوتا نا, آج بڑی بڑی سیاسی جماعتوں میں ایم این اے کے ٹکٹ لے کے ایم این اے بن چکے ہوتے. ہم نے الگ سے 1.5 اینٹ کی مسجد ایک الگ سیاسی جماعت بنائی اس لیے کہ بادشاہ کے محل میں غلام بن کے رہنے سے بہتر ہے انسان اپنی چھوٹی سی جھونپڑی کا بادشاہ بن جائے. کم از کم دلیری کے ساتھ سینہ تان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کے قابل ہوگا. اگر پاکستان کے جو اعلیٰ حکام ادارے ہیں وہ آپ کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ جاؤ جا کے حماس کے ساتھ لڑو, تو آپ کتنے کارکنان لے جانے میں کامیاب ہوں گے؟ میرے ساتھ 22 کروڑ عوام جانے کو تیار ہوگی. یہ کارکن کا معاملہ نہیں ہے, یہاں ہمارے مرد و خواتین سارے تیار ہوں گے. پوری دنیا کے مسلمان اس ٹائم آپ کو سن رہے ہیں, اور اسپیشلی اردو بولنے اور سمجھنے والے, آپ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ میں پاکستانی, انڈین اور بنگالی مسلمان جو 75 کروڑ سے 80 کروڑ کے درمیان بنتے ہیں اردو بولنے والے, ان کو میں کہتا ہوں دنیا کے جس ملک میں بھی رہتے ہو اس ملک میں میرے اس بات کو ٹرانسلیٹ کرو, اس زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے ان کے گروپس میں ڈالیں یہ ویڈیو, کہ تمام اسلامی ممالک جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے وہ اپنا فیصلہ واپس لے لیں. نمبر 2, اپنے اسلامی ممالک کی افواج کو اور حکومت کو فورس کریں کہ القدس پیس کیپنگ فورس بنائے, کہ مشترکہ ایک فوج ہو جو مسلمانوں کے دفاع کے لیے کام آئے. یہ نہیں کہ جو درجنوں ملکوں کا الائنس بنا کے تم لوگ بیٹھ گئے تھے, اب ان کے جہاز کے کرتب تو تم ہر سال دکھاتے ہو کہ جہاز یوں جا رہا ہے, یوں جا رہا ہے, یوں جا رہا ہے, وہ جہاز فلسطین یا کشمیر کیوں نہیں جا رہے؟ یہ فورس کریں انہیں. ایک اپنے عوام بولے اپنے حکمرانوں کے ہم تمہیں ٹیکس دیتے ہیں, تم ہمارے ٹیکس پہ پلتے ہو, تمہاری وردیاں ہمارے ٹیکس پہ ہیں, اب ہم لوگ تمہارے ساتھ بطور سپاہی جانے کو تیار ہوں گے, لیکن پوری امت مسلمہ فیصلہ کرے کہ اگلا جمعہ القدس بیت المقدس مسجد الاقصی میں جا کے ادا کریں گے. پورے پاکستان سے پاکستان نظریاتی پارٹی کے کارکنان آپ کو دیکھ اور سن رہے ہیں, آپ ان کو کیا پیغام دیں گے اس موقع پر؟ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کے جس گاؤں دیہات سے آپ کا تعلق ہے, جس گلی محلے سے آپ کا تعلق ہے, جس شہر سے تعلق ہے, فلسطین اور پاکستان کا جھنڈا ایک ہاتھ میں پاکستانی جھنڈا, ایک ہاتھ میں فلسطینی جھنڈا لے کے میدان میں نکلیں, اپنے گلیوں محلوں میں نکلیں, اپنے بچوں کو سلطان صلاح الدین ایوبی کے قصے سنائیں, اپنے بچوں کو سلطان نور الدین زنگی کے قصے سنائیں جو گستاخوں کو مار کے مدینہ کی گلیوں میں روتے ہوئے پھرتا تھا کہ رسول اللہ نے مجھے چنا اس کام کے لیے. وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے قصے سنائے. اس کے ماں باپ نے دونوں نے یہ خواب دیکھا تھا کہ ہم شادی اس شخص سے کریں گے کہ جو بیٹا پیدا ہوگا وہ قبلہ اول کو فتح کرے گا. اپنے بچوں کو سلطان ٹیپو کی کہانیاں سنائیں, اس کے قصے سنائیں کہ وہ شہید ہونے کے بعد بھی تلوار کو ایسے دبوچا ہوا تھا کہ انگریز قریب جانے سے ڈرتا تھا کہ اب ہی اٹھے گا اور ہمیں سر تن سے جدا کر دے گا. اپنے بچوں کو طارق بن زیاد کے قصے سنائیں کہ وہ 10 گنا بڑی فوج ہوتی تھی لیکن بولتا تھا کہ یا غازی ہوں گے یا شہید ہوں گے, واپسی کا راستہ کشتیوں کے ذریعے تھا, وہ کہتا تھا کہ کشتیاں چلا دیں گے لیکن واپس نہیں مڑیں گے, شہید ہو کے مڑیں گے اپنے. اور پھر رسول اللہ نے بشارت بھی دی تھی کہ تم جیتو گے. پھر اقبال کا قلم اٹھتا ہے اور وہ ان کو کہتا ہے کہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دونی میں ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی, شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. بہت شکریہ شہری سیالوی صاحب. ناظرین گرامی, یہ تھے پاکستان کے ینگ نہیں بلکہ ایک دم ینگ لیڈر شہیر سیالوی صاحب, جو کہ درد دل رکھتے ہیں فلسطین کے حوالے سے, حماس کے حوالے سے, اور اسپیشلی ہمارا جو قبلہ اول ہے مسجد اقصی اس کے حوالے سے. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ ان کی بات سے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ آپ بھی آزاد ہیں. مجھے رہے گا کمنٹ باکس میں انتظار. ٹاپ لیڈنگ اردو اسلام آباد سے اپنے ہوسٹ جواد ظہیر عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.